ANF का मुल्क भर में मंशियात स्मगलिंग नेटवर्क के खिलाफ फैसला कुन क्रैकडाउन। लाहौर, पेशावर, पशीन, गिलगित और दीगर शहरों में 7 कामयाब कार्रवाइयाँ, 5 मुलजिमान गिरफ्तार। बैरून मुल्क स्मगलिंग की कोशिश नाकाम। 63 लाख रुपए से जायद मालियत की 40.25 किलोग्राम मंशियात बरामद। SIFC की सहूलतकारी से पाकिस्तानी डिजिटल टेक्नोलॉजी की आलमी मंडियों तक रसाई। पाकिस्तान की IT इंडस्ट्री की आलमी सतह पर तोसी। दुबई सुपरनेट ग्लोबल का पहला इलाकाई हब करार। मशरिक़ वस्ता और अफ्रीका में पाकिस्तानी टेक्नोलॉजी की मांग बढ़ गई। आलमी तोसी से IT बरामदात और ज़र मुबादला में इजाफा। और 2025 अफगानिस्तान में ख़वातीन के लिए इंतहाई तारीख और दर्दनाक साबित। अफगान तालिबान रजीम में ख़वातीन बुनियादी हुकूक, तालीम, मुलाजमत और बावकार ज़िंदगी से महरूम। अफगान मीडिया आमुर TV के मुताबिक ख़वातीन की तालीम, रोज़गार और अवामी ज़िंदगी में शमूलियत पर पाबंदियाँ बदस्तूर बरकरार। सख्त ड्रेस कोड पर मजबूर किया गया। खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तारियाँ हुईं। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में शदीद धुंध का राज। मोटरवेज आज भी कई मकामात पर बंद। NDMA का अलर्ट जारी। आइंदा 3 रोज के दौरान जनूबी और वस्ती पंजाब में शदीद धुंध का इम्कान। लाहौर, मुल्तान, साहिवाल समेत मुतादिद अजला मुतासिर होंगे। बालाई सिंध और वफाकी दारुल हुकूमत में भी धुंध के इम्कानात। हद निगाह कम होने से ट्रैफिक हादसात का खदशा। शहरियों को गैर जरूरी सफर से गुरेज की हिदायत। कराची में सुबह सवेरे हल्की धुंध के साथ मौसम सर्द। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में रवां हफ्ते बारिश का कोई इम्कान नहीं। दिन और रात के दर्जा हरारत में मुसलसल कमी। फ़ज़ाई मयार बतदरीज मुज़र सेहत करार। लाहौर में भी ठंड के डेरे। एयर क्वालिटी इंडेक्स 236 के साथ इंतहाई मुज़र सेहत करार। कम से कम दर्जा हरारत 8 डिग्री रिकॉर्ड। खुश्क सर्दी में इजाफे की वजह से शहरी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला। और भारत से जंग में फतह के बाद पाकिस्तान को जो मुकाम आलमी सतह पर मिला है, पहले कभी नहीं मिला। अमेरिका में पाकिस्तानी सफ़ीर रिजवान सईद शेख की मीडिया से गुफ्तगू। उन्होंने मजीद कहा, गुज़िश्ता साल पाक अमेरिका ताल्लुकात में नुमायां बेहतरी आई। कामयाब सिफारतकारी का क्रेडिट पाकिस्तानी क़यादत को जाता है। दोनों मुल्कों की तवील शराकतदारी है। मुस्तक़बिल में मजीद बेहतरी आएगी। जंग में अमेरिका और इसराइल की हज़ीमत। मायूसी का शिकार अमेरिकी सदर ट्रंप की ईरान में बराह रास्त मुदाखलत की धमकी। ट्रंप ने धमकी दी कि मुजाहिरीन को बचाने के लिए ईरान जाने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। ईरानी क़यादत ने खबरदार किया कि ईरान की तरफ बढ़ने वाला हर हाथ काट दिया जाएगा। अमेरिका ने मुदाखलत की तो पूरा खित्ता उसके नताइज भुगतेगा। उस खित्ते में अपने फौजियों के तहफ़्फ़ुज़ की फिक्र करना चाहिए। अमेरिका और इसराइल ईरान के दाखिली मामलात में घुसने लगे। इक़्तिसादी बहरान के नाम पर ईरान में शर फैलाने की कोशिश। मुजाहिरों में 6 शहरी जान से गए, दर्जनों जख्मी। पुलिस ईरानी अवाम ने अमेरिकी इसराइली साजिश भांप ली। फसादियों की खुली हिमायत के खिलाफ सड़कों पर निकलकर दुश्मन के मंसूबों पर पानी फेर दिया। फसादात में मुलव्विस 7 मुलजिमान गिरफ्तार। ईरानी हुकाम ने कहा है कि मुलजिमान के अमेरिका और यूरोपीय ममालिक से राब्ते थे। पाकिस्तान समेत 8 मुस्लिम ममालिक का गजा में बिगड़ते इंसानी सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। मुश्तरका बयान में कहा, गजा की पट्टी में इंसानी बहरान, शदीद मौसमी हालात, मुसलसल बारिशों और तूफानों के बाइस मजीद संगीन हो चुका। बुनियादी सहूलियात की बहाली के लिए दरकार सामान की सुस्त रफ्तार तरसील ने सूरत हाल को मजीद खराब कर दिया। 19 लाख बेघर अफराद नाकाफी आरजी पनागाहों में रहने पर मजबूर हैं। आपने आकर लोगों के दिल बदल दिए। आपकी आंखों में जो सच्चाई है वो किसी से छुप नहीं सकती। मेयर न्यूयॉर्क ज़ोहरान ममदानी पाकिस्तानी खातून की गुफ्तगू सुनकर आप दीदा। खातून ने ज़ोहरान ममदानी को मुबारकबाद दी। कहा, मेरा नाम समीना है, लाहौर से ताल्लुक़ रखती हूँ। अंग्रेज़ी नहीं आती इसलिए लिख कर लाई हूँ। ज़ोहरान ममदानी बोले, लाहौर बहुत खूबसूरत शहर है, एक मरतबा लाहौर जा चुका हूँ। कराची में मायकोलाची रोड के करीब गटर से 4 अफराद की लाशें बरामद। 2 खवातीन, 1 मर्द और 1 बच्चे की लाश 10 से 15 रोज पुरानी है। पुलिस का कहना है, इलाका मकीनों की तरफ से एक लाश के मैनहोल में होने की इतला मिली थी, जिसे निकाला गया। पत्थर हटाए गए तो मजीद 3 लाशें मिली। लाशों को छुपाने के लिए ईंटें भी डाली गईं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में मौत की वजह मालूम हो सकेगी।
کراچی کی 17 سالہ کومل کو کس کی گولی لگی؟ لانڈھی میں مبینہ پولیس مقابلہ والدین کی اکلوتی بیٹی کی جان لے گیا۔ کومل فرسٹ ایئر کی طالبہ تھی۔ پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ ماں اور بھائی کے ساتھ رکشے میں سوار کومل کو گولی لگی۔ زخمی ڈاکو نے بیان دیا گولی اس نے نہیں چلائی۔ متاثرہ خاندان کے مطابق بچے نانی کے گھر سے واپس اپنے گھر جا رہے تھے کہ فائرنگ کا واقعہ پیش آیا۔ کوہاٹ میں زمین کے تنازع نے 2 زندگیاں نکل لیں۔ ملزمان کی فائرنگ سے ولایت خان اور یوسف خان موقع پر ہی چل بسے۔ لاشیں اسپتال منتقل، ملزمان فرار، تلاش جاری۔ کراچی میں ڈاکوؤں کی دیدہ دلیری، پنجاب کالونی میں ڈکیتی کی واردات۔ ڈاکوؤں نے بازار سے گھر جانے والی خواتین کو فلیٹ میں گھس کر لوٹ لیا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج جی ٹی وی نیوز نے حاصل کر لی۔ کراچی میں قاتل ٹریلر نے ایک اور جان لے لی۔ لانڈھی اسپتال چورنگی کے قریب موٹر سائیکل سوار خاتون کو ٹکر ماری۔ حادثے میں خاتون موقع پر ہی دم توڑ گئی۔ متوفیہ کی شناخت 22 سالہ بشرا کے نام سے ہوئی۔ حادثے کے بعد ڈرائیور فرار، پولیس نے ٹریلر کو تحویل میں لے لیا۔ 9 مئی کے بعد مسلسل ریاستی اداروں کے خلاف ڈیجیٹل دہشت گردی، بیرون ممالک مفرور یوٹیوبرز کو عمر قید کی سزائیں سنا دی گئیں۔ اسلام آباد کے انسداد دہشت گردی عدالت نے فیصلہ سنا دیا۔ عادل راجہ، حیدر مہدی، وجاہت سعید، صابر شاکر اور موید پیرزادہ کو 2 بار عمر قید کی سزائیں۔ اے ٹی سی جج طاہر عباس نے فیصلہ سنایا۔ ملزمان کو دیگر دفعات میں بھی مجموعی طور پر 35 سال قید کی سزائیں۔ عدالت نے ملزمان پر مجموعی طور پر 15 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کر دیا۔ وفاقی کابینہ کی اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات ملتوی کرنے کے لیے آرڈیننس کی منظوری۔ ذرائع کے مطابق پنجاب طرز کے بلدیاتی انتخابات کی قانون سازی کی جائے گی۔ مجوزہ ترامیم میں وارڈز کی تعداد میں تبدیلی کی تجویز۔ وزیر اعظم نے کابینہ اجلاس میں گفتگو میں کہا، ریاستی ملکیتی اداروں کی نجکاری حکومت کے معاشی اصلاحات کے ویژن کا حصہ ہے۔ حکومت میں آتے ہی عزم کیا تھا کہ خسارے کا شکار ریاستی اداروں کی نجکاری کی جائے گی۔ پی آئی اے کی نجکاری اس حوالے سے انتہائی اہم سنگ میل ہے۔ پاکستان انڈر 19 ٹیم ٹرائی سیریز کے فائنل میں پہنچ گئی۔ پاکستان نے افغانستان کو 133 رن سے شکست دے دی۔ افغان ٹیم 239 رنز کے تعاقب میں 105 رنز پر ڈھیر۔ عمرزیب کی شاندار بالنگ، 5 وکٹیں حاصل کی۔ ملک کے بالائی علاقوں میں برف باری کے حسین نظارے۔ نتھیا گلی، ایوبیہ، چھانگلہ گلی اور بارہ گلی میں ہر طرف سفیدی چھا گئی۔ نتھیا گلی کے چرچ پارک میں سیاحوں کا میلہ سج گیا۔ لوئی گلیات کے علاقے بیرن گلی، پھلکوٹ اور باغ چندرباڑی نے سفید چادر اوڑھ لی۔ شگران، کاغان اور ناران میں دوسرے روز بھی برف باری۔ ملکہ کوثر مری میں برف باری کا سلسلہ تھم گیا۔ آزاد کشمیر میں موسم نے حسین رنگ بکھیر دیے۔ سیاح برف پوش مناظر سے لطف اندوز ہونے لگے۔ اور آج 13 رجب امام المتقین داماد رسول شیر خدا علی ابن ابو طالب کا یوم ولادت۔ دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی جشن، مختلف شہروں میں محفل میلاد کا انعقاد۔ حیدرآباد میں قدم گاہ مولا علی پر شاندار چراغاں، کراچی، لاہور اور دیگر شہروں میں بھی جشن۔